जहां चौराहों के ऊपर सरजमीन वतन के लिए कुर्बानी देने वालों के यादगारों को उखेड़ा जा रहा है, रियासत के मुहाफिज इदारों की जिस तरह तौहीन व तज़लील की जा रही है, अदालत उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। आज हमने फैसला कर लिया है कि अब सुप्रीम कोर्ट के रवैये के खिलाफ एहतजाज होगा। मैं पीडीएम की क़यादत की नुमाइंदगी करते हुए पूरी कौम से अपील करता हूँ, आज जुमे का दिन है, कल हफ्ता है, परसों इतवार और उसके फ़ौरन बाद सोमवार के दिन पूरी कौम इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो जाए। सुप्रीम कोर्ट के सामने बहुत बड़ा धरना दिया जाएगा, इंशाअल्लाह ज़बरदस्त एहतजाज किया जाएगा और उनको बताया जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट मदर ऑफ द लॉ है, मदर इन लॉ नहीं है। जी, आसमान से ये उतरे हुए नहीं, हमारी तरह के गोश्त पोस्ट के इंसान हैं, आइन से इस हद तक मावरा जाएंगे कि वो पार्लियामेंट को भी सुप्रीम नहीं समझेंगे। आसान तरीका यह है कि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे को नाअहल करार दो। हम वाज़े तौर पर कहना चाहते हैं कि चीफ जस्टिस साहब सुन लीजिए, हम 3-2 का फैसला कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। हमारे नज़दीक 4-3 का फैसला कोर्ट का फैसला है। कानून बन जाने के बाद अब आप अकेले अस खुद नोटिस नहीं ले सकते किसी मसले की। तो आज का मुत्तफ़क़ा ऐलान सोमवार के रोज़ इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के आगे मुल्क भर का अवाम और हमारे पार्टी के एक एक कारकुन घर से निकलेगा। कोई ये नहीं सोचेगा कि मेरा फलाना काम है, मैं इसके लिए रुक रहा हूँ। उसको सब कुछ छोड़कर इस्लामाबाद की तरफ आना होगा और सुप्रीम कोर्ट के आगे पुरअमन एहतजाज देना होगा। के दौर में इस सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जो है वो हमला किया जा चुका है, उसका सब सबूत मौजूद, कुछ लोगों को सजाए हुए। क्या ये सिर्फ एहतजाज पुरअमन सुप्रीम कोर्ट के बाहर होगा या उस तरह माजी को दोहराते हुए अदलिया के अंदर भी घुसा जाएगा? नहीं, पुरअमन होगा, एहतजाज होगा। और हमारी तो आपने तारीख देखी है, हम यहाँ इस्लामाबाद आए हैं, आपकी आंखों के सामने 15 दिन हम रहे हैं, इतना बड़ा हुजूम यहाँ रहा, लेकिन आपने देखा कि हमने कानून को हाथ में नहीं लिया। लेकिन ये बात याद रखनी चाहिए कि अगर किसी ने हमारी तरफ टेढ़ी आंख से देखा, किसी ने हम पर हाथ उठाने की कोशिश की, तो डंडे से भी जवाब दिया जाएगा, रोड़े से भी जवाब दिया जाएगा, मुक्के से भी जवाब दिया जाएगा और थप्पड़ से भी जवाब दिया जाएगा। ये बताइएगा कि आप हुकूमत में हैं, क्या हुकूमत में रहते हुए आप सिर्फ एहतजाज ही करेंगे, बदवाएं ही करेंगे या कोई और इकदाम या कोई और ऑप्शन? ये सुना जा रहा था कि इमरजेंसी के नफाज के ऊपर भी मुशावरत हो रही है, इस हवाले से भी जरा आगाह क्या कंट्रीब्यूशन करेगी सर? मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा हूँ, पीडीएम की बात कर रहा हूँ। पीडीएम हुकूमत का हिस्सा है, हुकूमत नहीं। पीडीएम एक सियासी क़ुव्वत है, पीडीएम एक सियासी प्लेटफार्म है। मैंने पीडीएम के फैसले से आपको आगाह कर दिया है। अगर आराम से घी डब्बे से बाहर नहीं निकलेगा तो फिर टेढ़ी उंगली से उसको ये जो कुछ हो रहा है कि ये जो कुछ हो रहा है, कोई फौज के अंदर भी तकसीम है जिसकी वजह से उनके मापे जो या उनकी बाक़ियात है, जनरल फैज़ और इनकी बेटी है, जिसकी वजह से जजेस इतना कुछ कर रहे हैं। देखिए, अगर कोई फौज के अंदर उसका कोई रिटायर्ड जनरल इस वक्त भी इमरान खान को सपोर्ट करने के लिए लॉबी कर रहा है तो इदारा मौजूद है, इदारा उसका खुद एहतसाब करे। लेकिन हम इदारों से इख्तलाफ किए भी हैं हमने, लेकिन उसके भी हुदूद होते हैं।
اور اگر کسی نے بھی توڑ پھوڑ کی، اس کا معنی یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کوئی شرپسند ہمارے صفوں میں داخل ہوئے ہیں، اسی وقت ان کو پکڑا جائے گا۔ دفعہ 144 نافذ ہے اسلام آباد میں، فوج کے حوالے کیا ہوا ہے، ایسی صورت میں کیا آپ کو اتنا بڑا احتجاج ادارے کے خلاف احتجاج کرنے کی اجازت دی جائے گی حکومت کی جانب سے؟ یہ مسئلہ اب ہمارا نہیں ہے، ہم اس سے آگے نکل چکے ہیں۔ احتجاج پر ہیں، حکومت کی اتحادی بڑی جماعتیں جو ہیں وہ بھی احتجاج پہ آ رہی ہیں، ملک کی معیشت پہلے سے ہی دگرگوں ہے، اب سیاست کس طرف جا رہی ہے، کیا نظر آ رہا ہے؟ حضرت، ملک کی معیشت ہو، ملک کے اخلاق ہو، ملک کے قانون ہو، ملک کا آئین ہو، سب کچھ عمران خان کے لیے داؤ پہ لگایا گیا ہے۔ آج صرف حکومت نے اپنا فرض پورا نہیں کرنا، پاکستان کے ایک ایک شہری نے اس ملک کے آئین کے تحفظ کے لیے، جمہوریت کے تحفظ کے لیے، اداروں کے تحفظ کے لیے کردار ادا کرنا مولانا ہے۔ صاحب، یہ فیصلہ ہوا ہے کہ پارلیمنٹ میں بھی کوئی مزید اس کے اوپر بات کی جائے، پارلیمنٹ میں بھی پارلیمنٹ کی قراردادیں موجود بھی ہیں، مزید کچھ اس کے پارلیمنٹ کی قراردادیں موجود بھی ہیں، اور پارلیمنٹ آگے بھی اپنے اقدامات کرے گا۔ پرائم منسٹر کے پاس جائیں گے ابھی۔ مولانا صاحب، کیا اس ساری صورتحال سے کوئی تھرڈ پارٹی اگر فائدہ اٹھاتی ہے تو کیا ان کا فیصلہ آپ کو قبول ہوگا؟ حضرت، بات یہ ہے کہ یہ احتمالات ہیں، میں جو بات کر رہا ہوں یقین کی بنیاد پر کر رہا ہوں، احتمال سے میرے یقین کی باتوں کو مت اڑائیے۔ تصادم کا خطرہ نہیں ہے مولانا؟ جی وہ تو بتا دیا ہے نا، جو بتا دیا ہے، جو کریں گے تو جواب دیں گے۔ ڈنڈے سے بات کرو گے تو ڈنڈے سے جواب دیں گے، مکے سے بات کرو گے تو مکے سے جواب دیں گے، روڑے سے بات کرو گے تو روڑے سے جواب دیں گے، ایسا جواب دیں گے کہ پھر چٹھی کا دودھ یاد دلا دیں۔ جی، ان 3 ججوں کے خلاف جنہوں نے کل یہ فیصلہ دیا، کیا حکومت ریفرنس لائے گی؟ یہ بات ابھی ذرا چھوڑ دیں، یہ بات اس والا بھی چھوڑ دیں۔ مولانا صاحب، یہ بتائیں کہ یہ جو سب دیکھا قوم نے کہ ریاستی اداروں پر حملے ہوئے، شہداء کی تصویروں پہ جوتے مارے گئے، کلمہ طیبہ پر عمران کے خلاف کیا مسجد کو جلایا گیا، کلمہ طیبہ پر۔ کریں گے کہ غداری کا مقدمہ درج کریں؟ جی، غداری کا مقدمہ عمران پر کوئی؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے لیے دہشت گردی کا لفظ کافی ہے، یہ بغاوت اور غداری کے زمرے میں آتا ہے، لیکن ظاہر ہے اس کے لیے اپنے ادارے موجود ہیں۔ ہم نے کہا تو یہی جا رہا تھا کہ فوج دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مصروف ہے، ابھی خیبر پختونخوا، پنجاب اور اسلام آباد میں فوج کو تعینات کیا ہے، تو یہ الیکشن مطلب کیوں نہیں ہو رہے تھے، اور ابھی مطلب ہوں گے الیکشن، مطلب جو سپریم کورٹ نے ٹائم دیا ہے؟ الیکشن کا معاملہ الگ ہے، وہ الیکشن کمیشن کا معاملہ ہے۔ یہ کہاں سے آ گیا، مطلب وہاں پہ امن آیا جو دہشت گردی؟ ظاہر ہے کہ جو حملے کیے گئے ہیں، جو دہشت گردی کی گئی ہے، جو غنڈہ گردی کی گئی ہے، جو ریاست پہ حملے ہوئے ہیں، یہ اگر طالبان کرے تو پھر غداری، اگر کوئی ایک تنظیم کرے تو بین، اور صرف ایک پارٹی کو اجازت ہے وہ جس کے ساتھ جو کھلواڑ کرے۔ بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی۔